नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, बहुत ही प्यारा अमल है जो कि इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी के तौर तरीकों को बदलेगा। थोड़ा सा आप इसको गौर और तवज्जो से सुनेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में सुकून आएगा, थोड़ी राहत आएगी। आप इंशाअल्लाह ताला अगर ये अमल अपनी ज़िंदगी में ले आएँ और इसको गौर और तवज्जो से सुन लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी, आपकी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएँगी। क्योंकि जिस इंसान ने ज़िंदगी की हकीकत को समझा और इस पर अमल किया, इख़लास के साथ ज़िंदगी गुज़ारी, अल्लाह ताला के अहकामात को लेकर चला और ज़बान को हमेशा अल्लाह के ज़िक्र से तर रखा, अल्लाह के हकूक़ व फ़राइज़ का एहतमाम किया, तो इंशाअल्लाह वो इंसान कभी भी नामुराद नहीं लौटता है। उसकी मुरादें पूरी होती हैं, उसकी परेशानियाँ ख़त्म होती हैं। अल्लाह करीम उसकी तरफ नज़र करम फरमाते हैं, अल्लाह ताला उसकी परेशानियों को ख़त्म फरमाते हैं। ऐसे जैसे माँ अपने बच्चे का ख़याल रखती है, उसको धूप छाँव से, उसको सर्दी गर्मी से बचाती है, इस तरह से अल्लाह करीम उसका ख़याल करते हैं। तो आपने इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश करनी है, क्योंकि हर इंसान कोशिश ही कर सकता है। कामिल मुकम्मल कोई भी नहीं है, मैं भी नहीं हूँ, आप भी नहीं हैं। हम सिर्फ इस दुनिया में कोशिश करते हैं और किसकी कोशिश अल्लाह को पसंद आ जाए, अल्लाह किसको महबूब तरीन बना ले, ये हम नहीं जानते हैं। तो गौर और फिक्र से सुना करें अल्लाह की बातों को, अल्लाह के दीन को, अच्छी-अच्छी बातों को गौर से सुना करें। क्या पता कोई चीज़ आपके लिए जो है वो राह हिदायत बन जाए, कोई चीज़ आपके लिए ज़िंदगी को बदलने वाली बन जाए। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनने के साथ-साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं, तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है, उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो अमल है बड़ा ही खास है। देखिए अल्लाह करीम ने, अल्लाह पाक ने इंसान को मट्टी से पैदा फरमाया है। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते खड़क खनकती हुई मट्टी से हमने इसको पैदा फरमाया और इंसान के जिस्म का ताल्लुक यानी कि जो इंसान का जिस्म है, मट्टी का जो है वो ताल्लुक मट्टी से ही है, यानी इससे उगने वाली, जमीन से उगने वाली गजाओं से इंसान के जिस्म को तवानाई मिलती है। जमीन से निकलने वाले पानी से, जमीन से निकलने वाली हर वो चीज वो खाता है जो जमीन से उगती है, फल हो, फ्रूट हो, हर वो चीज जो जमीन से उगती है उससे उसके जिस्म को फायदा हासिल होता है। इसी तरह से जो उसकी रूह है वो आसमानों से उतरी है, तो इस रूह को तस्कीन जो है वो तभी मिलती है जब वो आसमान से उसका रब्त कायम होता है, आसमान वाले से उसका रब्त कायम होता है, तो फिर उसकी रूह को तस्कीन मिलना शुरू होती है। बाद लोग जिस्मानी कुव्वत तो बड़ी रखते हैं, यानी कि खाना पीना ओढ़ना पहनना बड़ा ही अच्छा है उनका, लेकिन वो फिर भी कहते हैं कि हमारी रूह को तस्कीन नहीं है, हमारे अंदर एक हलचल है। तो ऐसे लोगों से मैं गुजारिश करना चाहूंगी, आज का अमल उन्हीं के लिए है जिनकी रूह बेचैन है, जिनकी जिंदगी में सुकून नहीं है, परेशानियां हैं, बढ़ती ही चली जा रही हैं। तो ऐसे लोगों से गुजारिश करना चाहूंगी कि 5 वक्त की नमाज का एहतमाम करें और उसके बाद हर वक्त चलते फिरते उठते बैठते जब आप कोई भी जिक्र, एक भी जिक्र को, अल्लाह के किसी भी जिक्र को लाजिम पकड़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको उसके फायदे हासिल होना शुरू हो जाएंगे। तो मैं जो आपको वजीफा बताऊंगी वो तीसरा कलमा का मैं आपको बताऊंगी कि आप तीसरे कलमे का विर्द करें, क्योंकि उसमें सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, तमाम जो है वो अफजल तरीन जिक्र है ला इलाहा इल्लल्लाह, अफजल तरीन शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह और खजाना है अर्श का ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अल्लाहु अकबर जो है वो अल्लाह ताला की सबसे बड़ी सना है। तो आप के लिए ये सबसे बेहतरीन जिक्र है, अगर आप ये करें तो आपकी दिल को, आपकी रूह को सुकून मिलेगा। और उससे अगली बात कि देखें, जब आसमान से बारिश बरसती है तो जमीन पर जो है वो मट्टी पर सब्जा उगता है, तो इंसान मट्टी से पैदा शुदा है। जब आसमान वाले से उसका रब्त कायम होगा तो ऊपर से जो रहमतों की बारिशें बरसेंगी तो उसके जिस्म को भी इंशाअल्लाह ताला सरशाब करेंगी, उसके जिस्म को भी शादाब करेंगी, उसकी जिस्म भी जरखेज होगा। अल्लाह करीम उसको अच्छा खिलाएंगे, अच्छा पहनाएंगे, अच्छा अल्लाह करीम उसको अता फरमाएंगे, रहने को भी अच्छा मिलेगा, पहनने को भी अच्छा मिलेगा, ओढ़ने को भी अच्छा मिलेगा, हर चीज अल्लाह करीम उसको जरूर अता फरमाएंगे। आसमान से जब बारिश बरसती है, जमीन में जब वो पानी जाता है तो जहाँ कहीं भी मामूली सा कोई बीज भी पड़ा होता है तो वो भी उग पड़ता है। ऐसे ही जब अल्लाह ताला से इंसान का ताल्लुक कायम होता है तो उसके जिस्मानी ताकत जो है वो बहाल होती है, अल्लाह ताला उस पर करम नवाजियां फरमाते हैं,
اس کی پریشانیاں ختم ہوتی ہیں، کہیں اس کے جسم میں معمولی سی بھی کوئی نیکی ہوتی ہے تو وہ اس کو فائدہ دینا شروع ہو جاتی ہے اور وہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے اس کا تعلق قائم ہوتا ہے۔ تو آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ ضرور بضرور اس پر عمل کرنا ہے، کیونکہ دنیا جو ہے وہ دھوکے کا گھر ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جا رہا ہے ایک آ رہا ہے، دنیا میں موت ہو رہی ہے، کبھی کسی کا اعلان ہو رہا ہے، کبھی کسی کا اعلان ہو رہا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس دنیا کو بڑا عارضی سمجھتے تھے، اعمال پر توجہ دیتے تھے۔ اپنا کاروبار بھی دیکھیں، اعمال پر بھی توجہ دیں، 5 وقت نماز کا اہتمام کریں اور تیسرے کلمہ کا ورد آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جاری رکھیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی کے سرہانے ملک الموت کو دیکھا۔ آپ پہنچے، ملک الموت صحابی کے سرہانے کھڑا ہوا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابی کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنا کہ وہ مومن ہے۔ ملک الموت نے جواب دیا، آپ خوش ہو جائیں، میں ہر مومن کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتا ہوں۔ پھر قسم کھا کر کہنے لگے کہ جب میں کسی انسان کی روح قبض کرتا ہوں اور اہل خانہ میں سے کوئی اس پر چیخ و پکار کرنے لگتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ یہ واویلا کیسا، باخدا ہم نے اس پر ظلم نہیں کیا اور نہ ہی اس کے وقت سے پہلے لے کر چلے ہیں، نہ ہی اس کی مدت عمر سے پہلے آئے ہیں، ہم نے اس کی روح قبض کرنے میں کوئی گناہ نہیں کیا۔ اگر تم اللہ تعالیٰ کے اس فیصلے پر راضی ہو جاؤ گے تو اجر پاؤ گے، لیکن اگر ناراض ہو کر واویلا کرو گے تو گناہگار ہوگے۔ تمہاری رضا کا خیال رکھنا ہمارے لیے ضروری نہیں، لیکن ہمارا قرض تمہارے ذمہ باقی ہے، ہم پھر واپس لوٹ کر آئیں گے، لہٰذا محتاط رہو، دھیان سے رہو۔ خشکی اور تری میں جہاں کہیں بھی لوگ رہتے ہیں، ہر دن میں رات میں ان کے چہرے کو میں 5 مرتبہ اچھی طرح سے دیکھتا ہوں اور پہچانتا ہوں، اور اگر وہ انسان 5 مرتبہ اللہ کے سامنے کھڑا ہے، ملک الموت بھی خوشی سے دیکھتا ہوگا کہ اے نفس المطمئنہ، جس کو قرآن کریم میں نفس المطمئنہ سے پکارا گیا کہ وہ مطمئن روح کہ جس کو میں جلد لے آنے آؤں گا اور اس کے لیے خوشحالیاں ہوں گی، رحمتیں ہوں گی، اور دنیا میں بھی اس کے لیے رحمتیں اور برکتیں ہوں گی۔ جب وہ ذکر میں مشغول ہوگا، ملک الموت اس کی طرف نگاہ اڑائیں گے، اس کو دعائیں دیں گے، اس کے لیے کہیں گے اے نفس المطمئنہ میں تجھے لینے آؤں گا۔ تو انشاءاللہ آپ نے جو بھی آپ کے اعمال ہیں، دن ہو رات ہو، آپ نے ضرور بضرور اس کو کرنا ہے، کیونکہ جو لذتوں کو مٹانے والی، لذتوں کو توڑنے والی جو چیز ہے موت، وہ انسان کو آ کر رہے گی، لیکن آپ نے جو جنت کے باغات ہیں، جو اللہ کا ذکر ہے، جو نماز ہے، جو روزہ ہے، آپ نے اس سے منہ نہیں موڑنا ہے، اللہ سے امید رکھنی ہے اچھے کی۔ اپنے پریشانیاں اگر آپ کے آڑے آتی ہیں تو آپ نے تب بھی اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہونا ہے، آپ نے 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرنا ہے اور تیسرے کلمہ کو آپ نے بکثرت آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ کوئی بھی پریشانی آپ کی زندگی کو پریشان نہیں کر پائے گی، کوئی بھی حاجت ایسی نہیں ہوگی جو آپ کی باقی رہ جائے۔ آپ نے اپنی زندگی کا رخ مڑتے ہوئے آپ خود دیکھیں گے کیسے آپ کی زندگی کا رخ بدل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ پر کرم نوازیاں فرمائیں گے، کیونکہ ملک الموت جو ہے وہ بھی یہ تلقین کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق قائم کرو کہ میں آ کر رہوں گا، موت ہے آنے والی آ کر رہے، جان ہے جانے والی جا کر رہے گی، تو ہم کس غفلت میں ہیں؟ اللہ کے ذکر میں مشغول ہوئیے، زندگی کو گزاریے اور اللہ کے طریقوں پر بھی چلنا سیکھیے۔ انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی آسان ہوگی اور موت بھی آسان ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔